हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिस जिसका मैं मौला हूँ अली भी उन सब के मौला हैं। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा अली तो वो है कि इसको देखते रहना, रब करीम तुम्हें इबादत का दर्जा अता फरमाए। फौरन सवाल उठता था ज़हनों में कि जो ना देख सकेंगे तो वो क्या करेंगे? तो महबूब ने फरमाया ज़िक्र अली ये इबादा, वो अली का जिक्र करेंगे तो अल्लाह उन्हें इबादत का दर्जा अता फरमाए। और हज़रत अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम जो हैं वो अपनी सीरत के लिहाज से, अपने इल्म के लिहाज से, अपने तक़वे के लिहाज से, अपनी परहेज़गारी के लिहाज से, अदल व इंसाफ के लिहाज से, कुछ लोगों के फ़ज़ाइल बड़े होते हैं पर वो ज़ाती तौर पर कोई सीरत नहीं दिखा पाते। हज़रत मौला अली शेर खुदा के फ़ज़ाइल भी बड़े हैं और उनकी सीरत में अल्लाह ने कमालात भी बड़े ही रखे हैं। जिस तरह नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जनाबी अबू तालब के घर में परवरिश पाई, मौला अली के घर में हुजूर रहे, तो मौला अली नबी करीम के घर में रहे, वहाँ परवरिश पाई हज़रत अली शेर खुदा ने। और सारी की सारी उनकी तरबियत रसूल करीम की मुक़द्दस आँखों के सामने हुई और हुजूर इनसे बड़ा ही प्यार करते थे। ये नबी करीम के बड़े महबूब हैं और इतने फ़ज़ाइल कुतुब अहादीस में, इसमें कोई शक नहीं कि फ़जीलत के लिहाज से पहला दर्जा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ही है, दूसरा हज़रत उमर फ़ारूक का ही है, तीसरा हज़रत उस्मान गनी का ही है। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि कुतुब अहादीस में किसी की फ़जीलत की इतनी हदीसें हैं ही नहीं जितनी मौला अली शेर खुदा की फ़जीलत की हदीसें, इतनी कहीं नहीं। और तमाम सहाबा के ये मुशीर थे, तमाम लोग इनसे मोहब्बत करते थे, बल्कि हज़रत उमर फ़ारूक तो फरमाया करते थे अगर अली हमारे दरमियान ना हो तो हम तो हलाक ही हो जाए। इतनी अल्लाह करीम ने इन्हें अज़मत अता फरमाई और सारी ज़िंदगी इन्होंने जद्दोजहद में गुजारी, सारी ज़िंदगी। हज़रत अबू बकर ने भी खिलाफत की, वो भी बड़ी मुश्किल थी लेकिन हालात संभल गए। हज़रत उमर ने भी खिलाफत की, हज़रत उस्मान गनी ने भी की, लेकिन मौला अली शेर खुदा की जो खिलाफत थी वो भी बड़ी आजमाइश वाली थी। मुसलमानों के अंदरूनी मामलात को भी देखना, बैरूनी महाजों पे भी लड़ना, बड़ी जद्दोजहद की हज़रत अली शेर खुदा ने। एक बात सबसे पहले आज हमने ये याद रखनी है कि हुजूर ने फरमाया है कि अली की मोहब्बत ईमान है और अली का बुग़्ज़ निफाक है। अब मोहब्बत ईमान है तो कैसे पता चलेगा हमें हज़रत अली से मोहब्बत है? कैसे पता चलेगा? मोहब्बत का इजहार करेंगे तो पता चलेगा मोहब्बत है। हमारा लबो लहजा बताएगा कि हमें हज़रत अली से मोहब्बत है। हम कभी उनके तज़किरे पे खुश होंगे तो पता चलेगा कि हमें मौला अली से मोहब्बत है। हम कभी उनका जिक्र की महफिल सजाएंगे तो पता चलेगा हमें हज़रत अली से मोहब्बत है। कभी उनका कोई कौल, कभी उनका कोई इरशाद, कभी उनकी कोई बात हमारे सामने आए, फिर हमें पता चलेगा कि हमें मौला अली शेर खुदा से मोहब्बत है। हज़रत अली मुर्तज़ा की मोहब्बत ईमान है। और फिर वैसे भी हज़रत अली इतने दाना हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर मैं इल्म का शहर हूँ तो फिर अली दरवाज़ा है। अली बाब इल्म के, शहर इल्म के बाब अली है। इमाम सफूरी कहते एक दिन ना हज़रत जिब्रील अमीन इंसानी शक्ल में मौला अली के सामने आके खड़े हो गए। कौन? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम। हज़रत जिब्रील अमीन खड़े हुए इंसानी शक्ल में, तो कहने लगे अली ये बताइए कि जिब्रील इस वक्त कहाँ है? इंसानी शक्ल में। और मौला अली से पूछते हैं। तो कुछ जो आजकल हमारे शागिर्द रात पढ़ जाते हैं ना, तो वो ज़रा जल्दी करते हैं जवाब देने में। बड़ों को जब जवाब भी देना, बुजुर्गों को, तो जवाब में भी आदाब का ख्याल होना चाहिए। अगर आपको सवाल आता भी हो तो फिर भी उसमें आदाब का ख्याल आप रखेंगे। आप फटाफट नहीं कह देंगे कि जनाब ये इसका जवाब है, ये मान है, फौरन नहीं आप कह देंगे, आप उसमें भी आदाब का ख्याल करेंगे। हज़रत जिब्रील अमीन ने जब कहा ना कि बताइए जिब्रील कहाँ है, तो हज़रत अली फौरन भी कह सकते थे आप ही तो है जिब्रील, ये फटाफट कह सकते थे, उसी वक्त सारी बात ख़त्म हो जाती। लेकिन बुज़ुर्गों से बात करने के कुछ आदाब होते हैं, कुछ तौर तरीके होते हैं जो इल्ला माशाअल्लाह आजकल लोगों में नज़र नहीं आते। कुछ तौर तरीके हैं, कुछ सलीके हैं, कुछ जो हैं वो उसके ख़ास नुक्ता नज़र है, उसको समझना चाहिए। हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जब पूछा ना कि जिब्रील अमीन कहाँ है इस वक्त, तो हज़रत अली ने पहले ऊपर देखा, फिर नीचे देखा, फिर दाएं देखा, फिर बाएं देखा, फिर आगे देखा, फिर पीछे देखा।
جواب فٹافٹ تیار تھا کہ آپ ہی تو ہیں، لیکن ایسے جواب نہیں دیا۔ فرمانے لگے جناب نہ تو اس وقت حضرت جبریل مشرق میں ہیں، نہ مغرب میں ہیں، نہ شمال میں ہیں، نہ جنوب میں ہیں، نہ 7 زمینوں میں ہیں، نہ آسمانوں میں ہیں۔ پھر بھی یہ نہیں کہا کہ آپ جبریل ہیں۔ فرمانے لگے بھئی زمینوں آسمانوں مشارق مغارب میں تو کوئی نہیں، تو یہاں آپ جبریل ہیں یا میں جبریل ہوں؟ دونوں میں سے ایک ہے۔ تو حضرت جبریل امین مسکرائے، فرمانے لگے نہیں آپ تو ولی ہیں، جبریل تو میں ہی ہوں، آپ علی۔ دیکھیں نا، بہت سارے لوگ سوال کا جواب دیتے ہیں پر وہ آداب کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتے۔ نبی پاک علیہ السلام نے ایک دن نماز 4 رکعتوں کی تھی، تو حضور نے 2 پہ سلام پھیر دیا، تو صحابہ سے پوچھا میں نے کتنی پڑھی ہے؟ اور اس کہنے لگے یا رسول اللہ زیادہ پتہ تو آپ کو ہی ہے، پر ہمیں لگتا ہے کہ آپ نے 2 پڑھائی ہے۔ یہاں ایسے کرتا ہے کوئی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ یعنی 1 منٹ سے پہلے امام غزالی ایک درویش کے مرید ہو گئے تھے، تو بہت بڑے عالم تھے۔ آپ کو پتہ ہے عالم آدمی کا مرید ہونا، اللہ ہی خیر کرے، کسی کرامت سے کم نہیں ہوتا، بڑا مشکل ہوتا ہے۔ وہ کسی کی غلامی کرے، وہ بڑا مشکل ہوتا ہے، مطلب کٹھن ماحول ہوتا ہے۔ تو امام غزالی بیعت ہو گئے، تو مرشد نے پہلا وظیفہ یہ بتایا کہ کسی پر اپنے علم کا اظہار نہ کرنا۔ ہاں، اپنے علم کا اظہار، آپ اس کو آسان وظیفہ سمجھتے ہیں؟ یعنی علم ہو بھی تو بندہ اظہار نہ کرے، بد عزمی ہو جاتی ہے، نیند نہیں آتی۔ تو وہ 4 لفظ جو بندہ پڑھ کے آتا ہے نا، اس کو تو نیند نہیں آتی کہ میں پڑھا لکھا ہوں تو میں بتاؤں نا۔ تو حضرت علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے وہ آداب سے مجھے یہ بات یاد آئی کہ امام غزالی کے شیخ نے کہا علم کا اظہار نہ کرنا یہ پہلا وظیفہ ہے۔ شیخ شہاب الدین سہروردی کہتے ہیں مجھے میرے ماموں حضور غوث پاک کے پاس لے گئے تھے، تو جاتے ہوئے میرے رستے میں خیال آ رہا تھا میں الحمدللہ خود پڑھا لکھا ہوں۔ کہ جب انہوں نے جا کے پیش کیا نا غوث پاک کی بارگاہ میں کچھ دیں، تو حضور غوث اعظم فرمانے لگے بھرے ہوئے پیالے میں کیا ڈالوں، پہلے ہی فول ہے، کوئی گنجائش ہی نہیں۔ تو فرماتے ہیں پھر میں اگلی دفعہ گیا تو غرور علم کو توڑ کے گیا، تو پھر میں غوث اعظم کی بارگاہ میں بیٹھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر مجھے جھولی بھر کے خیرات عطا فرمائی۔ یاد رکھ۔ تو کہتے ہیں انہوں نے کہا کہ اظہار نہیں کرنا علم کا۔ تو بس ایک دن بیٹھے بیٹھے نا ایک بندہ مسئلہ پوچھنے آیا، انہوں نے بزرگوں سے مسئلہ پوچھا، میرے مرشد سے۔ امام غزالی کہتے ہیں میرے پیر سے مسئلہ پوچھا، تو وہ کہنے لگے بھئی مجھے نہیں اس سوال کا جواب آتا۔ حضرت صاحب نے کہہ دیا مجھے نہیں آتا۔ کہتے میں قریب تھا، میں نے اس بندے کو بلایا، میں نے کہا مجھے آتا ہے جواب، میں بتاؤں؟ تو کہتے ہیں شیخ فرمانے لگے غزالی تیرا کیا خیال ہے، مجھے نہیں تھا جواب آتا، تو تجھے آزمانے کے لیے کہا، تیری ابھی میں نہیں نہ گئی تو کوئی نہیں میاں، پھر ابھی تو رستے میں ہی رہے گا۔ فٹافٹ لوگ کہتے ہیں ہم ایسی لاکھوں کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں۔ ایک بات یہ کہ ان سے محبت کرنی ہے، دوسری بات یہ کہ ان کی سیرت، پہلی بات زندگی میں ادب بڑا کیا مولا علی شیر خدا، بڑا ادب کیا۔ حضرت علی کہتے ہیں میں نے نبی پاک سے ایک سوال پوچھنا تھا تو میں نے 14 دن انتظار کیا، یعنی سوال جو ذہن میں آ جائے تو نمبر پاس ہوتا ہے، تو 14 منٹ انتظار ہوتا ہے، میں نے تو گھنٹے کا ہی نہیں، یعنی 14 منٹ بھی بندے انتظار، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور اگر پیر صاحب فون نہ ریسیو کریں تو وہ متکبر ہے، اگر وہ فون نہ اٹھائیں تو پھر یہ ہے کہ اب دین کی بات کس سے پوچھیں جی ہم، پھر ہمارے پاس فلسفہ ہے۔ کہتے میں نے 14 دن انتظار کیا، کیا؟ مولا علی فرماتے میرے دل میں خیال تھا کہ کوئی اور آ جائے اور جو میں بات پوچھنا چاہتا ہوں وہ نبی پاک سے پوچھ لے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تبھی اس ویڈیو کو ایک لائک کرنا اور کمنٹ میں ضرور بتانا ویڈیو کیسی لگی۔ میں کوشش کروں گا اس سے اور اچھی ویڈیو بنانے کی۔ تو چلو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے۔